बहुत अरसे से यानी कि तकरीबन 50 साल से भी ज़्यादा हो गए हैं कि हमारे जहनों में खादें बेचने वाले और फिर जो ज़राअत से मुंसलिक लोग थे जो हमें एडवाइस करते थे, उन्होंने हमारे जहनों में डाल दिया कि फसल जो है बग़ैर खाद के नहीं हो सकती। और उसका रीज़न था कि हमने सारे वो काम किए जिससे जो कुदरती निज़ाम था उसको ख़त्म किया या फ़ेल किया उसको। एक बहुत बड़ी कंपनी है स्पार्क्स, यूके बेस्ड है। उन्होंने 2003 में सारी जो ज़मीन है उससे रिप्रेजेंटेटिव सैंपल्स लिए और उसको लेबॉर्ट्री टेस्ट किया। हम जब लेबॉर्ट्री टेस्ट करवाते हैं अपनी ज़मीनों का तो वो हमें सिर्फ ये बताते हैं कि कितने परसेंट या कितनी मकदार में अवेलेबल मिनरल्स मौजूद हैं, यानी कि वो जो वाटर सॉल्युबल हैं। अवेलेबल वो होते हैं जो पानी में हल हो जाएं, वो नहीं बताते जो पानी में हल नहीं हो सकते, यानी कि जो सस्टेनेबल फॉर्म में अल्लाह ताला ने महफूज किए हुए हैं वो हमें नहीं बताते। अब वो जो सस्टेनेबल फॉर्म में मिनरल्स पड़े हुए हैं, असल हमारा फोकस उनके ऊपर है, क्योंकि वो ही कुदरत का एक ख़जाना है जिसको हमने माइक्रोब्स को यानी कि ज़मीनी हयात को ज़िंदा करके उसको हासिल करना है, उसको अपने इस्तेमाल में लेके आना है। ये मैं आपको शीट एक दिखा रहा हूँ, इसमें सिर्फ ये बताया गया है कि कौन कौन सी चीज़ कितनी मिकदार में सॉइल के अंदर मौजूद है। ये ज़रा आप देखिएंगे तो आपको पता लगेगा। मैं एक मिसाल में देता हूँ आपको कि नाइट्रोजन जिसको हम यूरिया कहते हैं, ये पौधे की ज़रूरत सिर्फ 3 ppm ये होता है कि पानी में कितने मिलियन पार्ट्स पर मिलियन, कितने पार्ट्स पर मिलियन उसकी ज़रूरत है। यानी कि यूरिया की या नाइट्रोजन की 3 पार्ट इन अ मिलियन ज़रूरत है। हमारी ज़मीन के अंदर जो मिनरल फॉर्म में नाइट्रोजन पड़ी हुई है वो 2000 से ज़्यादा है। और इसी तरीके से जो फॉस्फेट है वो पौधे को 1 या 1 से भी कम ज़रूरत होती है, लेकिन हमारी ज़मीनों में 800 या इससे भी ऊपर पड़ी हुई है। अब इसके अलावा जो पड़ी हुई है उसके अलावा जो रिसाइकल होती है वो इसकी में कमी ही नहीं आने देती। जितने भी मिनरल्स हैं सॉइल के अंदर पड़े हुए, ये अगर करोड़ों साल भी हम काश्तकारी करते जाएं तो फिर भी हमारे लिए ज़्यादा है। आप देखिए ना कि 40 करोड़ साल से सब्ज़ा हो रहा है, सब्ज़ा हो रहा है, उसमें किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई, किसी किस्म की कोई खाद या किसी किस्म की कोई स्प्रे वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ी हो। इसी वजह से मैं ये आपको स्लाइड दिखा रहा हूँ कि इसमें किसी किस्म की कमी नहीं आती, प्रोवाइडेड हम अपने सिस्टम को ठीक कर लें। बायोटा जो होता है, बायोटा यानी कि सॉइल के अंदर जो माइक्रोब्स होते हैं वो कन्वर्ट करते हैं उन मिनरल्स को जो सस्टेनेबल फॉर्म में पड़े हुए हैं, यानी कि जो पानी में हल नहीं हो सकते, उनको सॉल्युबल फॉर्म में करते हैं, यानी कि ताकि वो पानी में हल होकर पौधा उसको इस्तेमाल कर सके। हमारा जो पिकनिक का निज़ाम है वो यही सिर्फ काम कर रहा है, वो सिर्फ माइक्रोब्स को ज़िंदा कर रहा है। और अगर माइक्रोब्स हमारे ज़िंदा हो जाएं तो वो अपना काम जो अल्लाह ताला ने उनके ज़िम्मे लगाया हुआ है उसको संभाल लेते हैं और पौधे की ज़रूरत के मुताबिक उनको बैलेंस्ड फॉर्म में मिनरल्स देते हैं, और वो बैलेंस्ड फॉर्म में मिनरल्स से पौधा सेहतमंद और ज़्यादा पैदावार आपको देता है। इसके अलावा जो हमारा इस निज़ाम में है उसमें हम पूरे हर किस्म के केमिकल्स को ख़त्म कर देते हैं, और उसके बाद ज़मीन को हल चलाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके अलावा आपकी जितनी भी क्लाइमेट है ज़मीन हम अपनी बहाल कर लेते हैं, और जो क्लाइमेट के मसले हैं, मौसमियात के मसले हैं, उनको बेहतर करते हैं। इसके अलावा जो गुर्बत है हमारे किसानों में वो उसको हम ख़त्म करते हैं। और इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि जो इस वक्त हम खाना खा रहे हैं वो खाने के काबिल नहीं है, वो ब्रैलर है, उसमें कोई पूरी न्यूट्रिशन नहीं है जो हमारे जिस्म को चाहिए। इसलिए जवान से जवान बच्चे भी जो हैं वो भी किसी न किसी दवाई पे लगे हुए हैं, और अस्पताल हमारे भरे पड़े हैं मरीज़ों से, सिर्फ इसलिए कि हमारी खुराक सही नहीं है, उसमें बहुत ज़्यादा जहरें हैं, और उसमें फिर वो मिनरल्स, वो चीज़ हैं, वो न्यूट्रिशन उसमें है ही नहीं जिसकी हमारे जिस्म को ज़रूरत है। अब मैं आपको इस स्लाइड में ये दिखा रहा हूँ कि
ہم نے جو اپنی زمین تھی، سوائل تھا، اس کو ڈرٹ میں یعنی کہ تدل میں ہم نے اس کو کنورٹ کر دیا اپنے ان اقدامات سے جو ہم پچھلے 40-50 سالوں سے کر رہے ہیں، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ ہل چلانا، زمین کو ننگا چھوڑ دینا، اس کے بعد یہ ہے کہ پانی سے زمین کو ڈبو دینا، اور یہ سارے جو عمل ہم کر رہے ہیں ان کی وجہ سے ہم نے تدل بنا دی اپنی زمین، اور اس میں پیداواری صلاحیت ہماری کم سے کم ہوتی جا رہی ہے، پانی جذب کرنے کی صلاحیت اس میں نہیں ہے۔ اب جب تدل ہو یا اچھا سائل ہو، اس میں جو منرلز سسٹینیبل فارم میں منرلز پڑے ہوئے ہیں وہ اتنے ہی ہیں دونوں کنڈیشنز میں، اور جب تدل میں ہم دیکھتے ہیں تو ہماری جو پودے کی ریکوائرمنٹ ہے یہ بلو بلاک ہے، یہ نیلے رنگ کا جو چوکٹھا ہے، اس میں اتنی مقدار میں ہمیں منرلز چاہیے، لیکن اویلیبل فارم میں یہ ہوتے ہیں کہ جو ہم نے کھادیں ودیں ڈالیں یا جو تھوڑے بہت منرل زندہ ہیں انہوں نے کچھ کنورٹ کر دیا، تو اس لیے پھر یہ کمی جو ہے یہ ہمیں کھادیں ڈال کے پوری کرنی پڑتی ہے۔ اب دوسری صورت میں جو ہمارا سوائل ہے، جو پکنک کا سوائل ہے، اس میں وہی مقدار منرلز کی سسٹینیبل فارم میں پڑی ہوئی ہے، اور پھر یہ ہے کہ ان کو پانی میں سالوبل کرنے کے لیے ہمارے مائکروب جو ہیں وہ زندہ ہو گئے، انہوں نے جو ریکوائرمنٹ تھی یعنی کہ نیلے بلاک کی جو ریکوائرمنٹ تھی اس سے زیادہ ہمیں پروڈیوس کر کے دے دی پودوں کی ریکوائرمنٹ پوری کرنے کے لیے۔ اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جڑی بوٹیاں ہوں یا ہمارے کراپ پلانٹ کے پودے ہوں ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جو مائکروبس ہیں ان کو بھی پلانٹ سمجھتے ہیں، ان کو بھی پلانٹ سکتے ہیں، دونوں کی ضروریات وہ پوری کرتے ہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ویڈز کو ختم کرنا ہمارے لیے ضروری نہیں، صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ویڈ جو ہے ہماری فصل کو سایہ نہ کریں۔ اس وجہ سے ہمیں کسی قسم کی کھاد کی ضرورت نہیں ہے، اور اس میں آپ دیکھیے کہ اگر آپ کھاد ڈالیں اور پودوں ظاہر کریں کہ مجھے کھاد کا فائدہ ہوا ہے، یعنی کہ رنگ سبز ہو گیا یا کچھ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا سوائل سسٹم، ہمارا زمینی نظام جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اگر زمینی نظام ٹھیک ہوگا تو پھر کھاد جتنی مرضی ڈالتے جائیں پودے کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے ہے کہ اگر آپ رجے ہوئے ہیں، آپ نے کھانا کھایا ہوا ہے اور اچھا کھانا کھایا ہوا ہے، اس کے بعد آپ کے سامنے کوئی برگر رکھ دے، آپ اس کو نہیں کھائیں گے، اس کی ضرورت نہیں آپ کو، اور آپ کا طبیعت ہی نہیں کرے گی اس کو۔ اسی طریقے سے جب پودا جو ہے اس کی ساری ضروریات پوری ہوئی ہیں تو پھر وہ کس طریقے سے آپ کے جو کھادیں ہیں، زہریلی زہر ہے اس کو کھائے گا، اس کو استعمال کرے گا۔ اب اس میں دیکھیے کہ سوائل لائف جو ہے وہی نیوٹرینٹس کا پول ہے ہمارے سوائل کے اندر، اور اس کو ہم سالوبل جو فارم میں منرلس ہیں ہمارے کرتے رہتے ہیں۔ جو منرلس کو سالوبل فارم میں کرنے کے لیے جو مائکروبز اویلیبل ہیں، اس میں بیکٹیریا ہوتا ہے، فنگس ہوتا ہے، پروٹوزوا ہوتا ہے، نیماٹوڈز ہوتے ہیں، مائکرو پوڈز ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں مل کے ایک اپنا فنکشن کرتی ہیں، اور اس میں اس کا کیا کیا فائدہ ہے، یہ کنورٹ کرتی ہیں سارے نیوٹریشن منرلز کو جو ہمارے پودے کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ اگر زیادہ پروڈیوس کر لیں تو اس کو حفاظت سے رکھتی ہیں تاکہ وہ ضائع نہ ہو۔ اور new soluble nutrients, if new soluble nutrients are not made, plants will suffer، یعنی کہ اگر نئے minerals جو water soluble اگر ہمارے نہیں ہوتے تو پھر یہ ہوگا کہ آپ کے پودے جو ہیں وہ سفر کریں گے، اس کے لیے پھر کھادیں ڈالنا پڑیں گی۔ اس کے لیے بایو ماس کی ضرورت ہے۔ بایو ماس میں اگلی سلائیڈ میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ بایو ماس کیا ہوتا ہے اور اس سے کیا ہمیں بیلنسڈ فارم میں منرلز کس طریقے سے پودے کو ملتے ہیں۔ یہ ہے بایو ماس۔ آپ دیکھیے کہ اس میں پودے کی جڑیں دکھائی گئی ہیں اور جڑوں کے ساتھ کس طریقے سے بایو ماس یعنی کہ جو ہر قسم کی جو چیز پودے کے لیے ایک ایسی انوائرمنٹ ایک ایسا ماحول پیدا کر کے دیتی ہے وہ وہاں پہ خود ہی پیدا ہوتی ہے جب ہم زہریں ڈالنے ختم کر دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پانی میں ڈبونے سے ختم کرتے ہیں، زمین کا ٹیمپریچر مینٹین کرتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں بیلنس کرتی ہیں کہ اس میں یعنی کہ یہ جو بایو ماس ہے یہ بیلنسنگ فیکٹر ہے، یہ پرپورشنیٹلی ساری چیزوں کو زمین میں بیلنس کرتا ہے، اور اس میں ساری جو میں نے پہلے عرض کیا جو قسمیں ہیں قدرت نے بنائی ہوئی وہ ساری اس میں عمل کرتی ہیں اس کے اوپر۔ شکریہ۔